ढाका का टेस्ट में नाकाम और मेजबान टीम ने फतह अपने नाम कर ली। 268 रन का हदफ कौमी टीम के लिए पहाड़ बन गया। बांग्लादेश ने पाकिस्तान को 104 रन से शिकस्त दे दी। अब्दुल्ला फजल के सिवा तमाम खिलाड़ी बुरी तरह से फेल। अजान अवैस, साउद शकील और मोहम्मद रिजवान ने 15-15 रन बनाए। इमाम उल हक और कप्तान शान मसूद ने 2-2 रन बनाए। नुमान अली 4, हसन अली 1 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। बांग्लादेश को 2 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल। वज़ीर आज़म की किसानों को बर वक्त खाद की फराहमी हर सूरत यकीनी बनाने की हिदायत। खरीफ और रबी सीजन के लिए खाद के वाफिर ज़खायर यकीनी बनाने की भी हिदायत। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और खाद ज़खायर की सूरत हाल पर इजलास। शहबाज शरीफ ने कहा, खाद सप्लाई चेन मुतासर होने के पेश नज़र वस्ती एशियाई ममालिक से खाद फराहमी की मनसूबाबंदी की जाए। खाद की मुकामी पैदावार बढ़ाने के लिए नए प्लांट लगाने के मनसूबों पर काम तेज़ किया जाए। खाद की मसनूई किल्लत और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ सख्त कार्रवाई यकीनी बनाई जाए। पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी का दावा मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का सख्त रद्द-ए-अमल। CBS न्यूज़ की रिपोर्ट गुमराहकुन करार। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, CBS न्यूज़ की रिपोर्ट खित्ते में अमन के लिए जारी कोशिशों को नुकसान पहुंचाने के लिए फैलाई गई। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए ईरान और अमरीका के मुतादिद तैयारे पाकिस्तान पहुंचे थे, जिनका मकसद मुज़ाकराती अमल से वाबस्ता सफारती अमले, सिक्योरिटी टीमों और इंतजामी स्टाफ की नकलो हरकत में सहूलत फराहम करना था। ईरान से जंगबंदी या ऑपरेशन फ्रीडम। अमरीकी सदर ट्रंप ने कौमी सलामती मीटिंग आज तलब कर ली। अमरीकी मीडिया के मुताबिक नायब सदर JD वेंस, स्टीव विटकॉफ, मार्को रूबियो और दीगर की शिरकत का इम्कान। प्रोजेक्ट फ्रीडम बहाल करने या ईरान में बकिया अहदाफ पर हमलों पर गौर होगा। अमरीकी सदर ने ईरान की नई तजावीज़ को अहमकाना करार देकर मुस्तरद कर दिया। एक बार फिर प्रोजेक्ट फ्रीडम बहाल करने की धमकी, जंगबंदी लाइफ सपोर्ट पर करने का दावा। सदर ट्रंप ने ईरानी क़यादत को बेईमान करार दे दिया। कहा, ईरानी क़यादत बेईमान है, बार बार अपना जहन बदलती है। ईरान से जंगबंदी मुआहिदा वेंटिलेटर पर है, किसी भी वक्त ख़त्म हो सकता है। ईरान के खिलाफ जंग में मुकम्मल फतह हासिल करेंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि अदम एतमाद के बावजूद अमरीका से मुज़ाकरात मुमकिन हैं। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकर कालीबाफ ने कहा, 14 निकाती ईरानी तजावीज़ कबूल करने के सिवा कोई चारा नहीं। जितनी ताख़ीर होगी अमरीकी आवाम को उतनी कीमत चुकाना पड़ेगी। अमरीका से किए गए तमाम मुतालबात जायज़ हैं। कोई भी दूसरा रास्ता मुकम्मल तौर पर गैर नतीजा खेज होगा। ईरान हर ऑप्शन के लिए तैयार है, वो हैरान रह जाएंगे। ईरानी वज़ारत ख़ारजा तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा, हम पर जंग मुसल्लत की जाएगी तो हम लड़ेंगे। हर फैसला अपने कौमी मफादात की बुनियाद पर किया जाएगा। ईरान और अमरीका के दरमियान बाज़ाब्ता सालिस अब भी पाकिस्तान है। ईरानी पार्लिमानी कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा, अमरीका ने दोबारा हमला किया तो तेहरान यूरेनियम की अफसुर्दगी 90% तक बढ़ा सकता है। बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त के बाद बरतानवी हुकूमत शदीद दबाव का शिकार। वज़ीर आज़म के स्टॉर्मर की कुर्सी खतरे में। 5 पार्लिमानी सेक्रेटरीज मुस्ताफ़ी, मज़ीद इस्तीफ़ों का इम्कान। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला समेत अहम काबीना अरकान का के स्टॉर्मर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा। 70 से ज़ायद लेबर अरकान पार्लियामेंट ने इस्तीफ़े का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म सर के स्टॉर्मर ने काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। बल्दियाती इंतखाबात में लेबर पार्टी को तकरीबन 1500 नशिस्तों पर शिकस्त हुई। खराब माशी पॉलिसी, पीटर मेंडेलिसन को सफीर लगाने का स्कैंडल वजह बना।
امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بڑھنے کا خدشہ، عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں پھر بڑھ گئیں۔ برینٹ خام تیل $160 فی بیرل سے اوپر چلا گیا۔ WTI کی قیمت $101 فی بیرل ہو گئی۔ اپنائے ہرمز کی بندش، اوپیک تیل کی پیداوار کم کرنے پر مجبور۔ تیل کی پیداوار 26 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ اپریل میں پیداوار 8,30,000 بیرل رہی۔ خبر ایجنسی کے سروے کے مطابق اپنائے ہرمز کی بندش کے باعث کویت کی تیل کی پیداوار میں سب سے زیادہ کمی ریکارڈ ہوئی۔ سعودی عرب اور عراق کی تیل کی پیداوار میں بھی نمایاں کمی۔ سعودی تیل کی پیداوار 70 لاکھ بیرل یومیہ تک گر گئی۔ متحدہ عرب امارات واحد خلیجی ملک جس کی تیل کی پیداوار بڑھی۔ وینزویلا اور لیبیا میں بھی تیل کی پیداوار میں اضافہ ہوا۔ لکی مروت فتنہ الخوارج کا سرائے نورنگ بازار میں دھماکہ، 2 پولیس اہلکاروں سمیت 7 افراد شہید، متعدد زخمی۔ خوارج نے لکی مرمت میں سوائے نورنگ بازار کو دھماکے سے نشانہ بنایا۔ خوارج نے دھماکے کے لیے موٹر سائیکل پر دھماکہ خیز مواد کا استعمال کیا۔ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی لکی مروت دھماکے کی شدید مذمت۔ 2 ٹریفک پولیس اہلکاروں سمیت 7 افراد کی شہادت پر اظہار افسوس۔ وزیر اعظم کی جلد انکوائری کر کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی بھی دھماکے کی مذمت، IG سے رپورٹ طلب۔ اٹک کے قریب بہادر شہری نے جان دے کر مقامی آبادی کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ خارجی خودکش حملہ کو روکا۔ خودکش حملہ نے بوکھلاہٹ میں خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ بہادر شہری بھی شہید ہو گیا۔ شہید لیاقت پاکستان ریلوے کا ریٹائرڈ ملازم تھا۔ تحصیل جنٹ میں شہید کی نماز جنازہ ادا، اہم شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا شہید لیاقت کو خراج تحسین، کہا شہید لیاقت کی لاسوال قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کا بھی شہری لیاقت کو خراج عقیدت۔ کوئی بھی معاشرہ خواتین کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا۔ پنجاب کو خواتین کے لیے محفوظ صوبہ بنانے کے لیے کام کر رہی ہوں۔ خواتین کو ہراساں کرنے والوں کے لیے زیرو ٹالرنس ہے۔ آن لائن ہراسگی کے سدباب کے لیے سسٹم تشکیل دیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی کے کنووکیشن سے خطاب، کہا پنجاب کے انفراسٹرکچر، امن و امان اور معیشت کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہوں۔ مستحق لوگوں کے اپنی چھت کی اسکیم شروع کی، 1 لاکھ گھر مکمل ہو چکے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت حیدرآباد کے ترقی منصوبوں پر اجلاس۔ حیدرآباد میں شہید بے نظیر بھٹو فلائی اوور منصوبے پر کام فوری شروع کرنے کا حکم۔ فلائی اوور کو جولائی کے پہلے ہفتے تک مکمل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا جولائی میں فلائی اوور کا افتتاح کرنے کا فیصلہ۔ مراد علی شاہ نے کہا فلائی اوور شہری ٹریفک کے دباؤ میں کمی کے لیے اہم منصوبے ہیں، منصوبے میں مزید تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ پنجاب کابینہ نے انشورنس کمپنی کی منظوری دے دی۔ پنجاب کے سرکاری ملازمین اور عام شہریوں کی انشورنس ہوگی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا پہلی مرتبہ کچے کی ترقی کے لیے 23 ارب روپے کے فنڈز مختص کیے گئے۔ مریم نواز نے اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کے تحت کچے کے لوگوں کو ترجیح دینے کی ہدایت کی۔ اور 3 روزہ جنگ بندی ختم، روس کا یوکرین پر حملے دوبارہ شروع کرنے کا اعلان۔ ترجمان کرملن کا کہنا ہے کہ یوکرین جنگ اپنے اختتامی مرحلے کے قریب پہنچ گئی۔ صدر پیوٹن یوکرینی صدر سے ماسکو یا کسی بھی مقام پر ملاقات کے لیے تیار ہے۔